ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں विश्व के नामचीन हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर नरेश त्रेहन। डॉक्टर त्रेहन, ग्राफ 4 की स्थिति अब आ गई है, जिस तरह से दिल्ली और एनसीआर गैस चैम्बर में तब्दील हो गया, कैसे देखते हैं इसको? ये बहुत परेशानी की बात है। एक तो सबसे बड़ी बात ये कि कई सालों से ही वही इस टाइम पे कहानी रिपीट होती है और उसका कोई राहत नहीं मिली अब तक। अब इससे क्या है कि जो ह्यूमन बीइंग है उसके ऊपर इतना ज़्यादा बुरा इफेक्ट पड़ रहा है, जिसको हम टॉक्सिन कहते हैं, कि ये पॉइजन है हमारे लिए। और इसमें आप अगर जो इसको 3 नज़रिया से देखोगे कि एक तो वो लोग हैं जो बुजुर्ग लोग हैं जिनको ऑलरेडी कोई बीमारियां हैं, जैसे फेफड़ों की बीमारी है, हार्ट डिजीज़ है, डायबिटीज़ है, कुछ और न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं, उनके लिए तो ये बहुत ही हावी पड़ेगी, क्योंकि जिनके खास करके जिनको एस्थमा वगैरह की प्रॉब्लम है वो तो प्रेसिपिटेट होती है और उससे उन लोगों को निकलना भी मुश्किल होता है, निमोनिया भी होता है। तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि इसको हम कहते हैं ह्यूमन ट्रेजेडी, बहुत ज़्यादा हद तक इसका इफेक्ट पड़ रहा है हमारे पॉपुलेशन पे। सो दूसरी नज़र जिससे देखनी है वो हमने देखनी है, जैसे जो युवा हैं या मिडिल एज लोग हैं जिनको कोई पहले बीमारी थी या नहीं थी, पर अगर जो ऐसे 4-6 हफ्ते 2 महीने ऐसी पोल्यूशन में उनको एक्सपोजर मिलेगा, इतनी पॉइजनिंग होगी उनकी बॉडी को, तो वो परमानेंट चेंजेस आने शुरू हो जाएंगे उनके लंग्स में भी। बड़े साल पहले मैंने अपने ऑपरेटिंग रूम से दिखाए थे लंग्स कि जो हिमाचल में रहते हैं उनके लंग्स कितने पिंक थे और जो एनसीआर में रहते हैं उनके चारकोल से भरे हुए थे। तो यही अंदर हो रहा है हमारे कि ये पार्टिकुलेट मैटर जो है ये जमा हो रहा है। ठीक है, एक तो उसका जो है वो तो बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग और इफेक्ट पड़ेगा और हमारी पॉपुलेशन जो है वो एक्सपोज हो जाएगी कि लंग कैंसर भी बढ़ता जाएगा। उसके साथ साथ क्या है कि ये जो पार्टिकुलेट मैटर के साथ जो नॉक्सियस गैसेस होती हैं, जैसे ऑक्साइड्स होती हैं, सल्फर की है, नाइट्रस की है, कार्बन की है, ये जो नॉक्सियस गैसेस ब्लड में डिसॉल्व हो जाती हैं फेफड़ों के जरिए, तो ये जो इरिटेंट है ये सारी बॉडी में चलता है। तो तभी आप देखेंगे कि कई लोग कहते हैं कि मेरे को हेडेक हो रहा है, हाई ब्लड प्रेशर हो रहा है। जिन लोगों को हार्ट की बीमारी पहले से हृदय रोग है उनके हार्ट अटैक्स बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये इरिटेट करता है आर्टरीज को और उस इरिटेशन से जो है ये इन्फ्लेमेशन होती है और प्रेसिपिटेट होता है हार्ट अटैक। सो हार्ट अटैक्स का भी इंसिडेंट बढ़ गया, जो निमोनिया फेफड़ों की प्रॉब्लम भी बढ़ गई और न्यूरोलॉजिकल भी बढ़ गया। ये युवा पे है और सबसे भयंकर जो है वो बच्चों पे है, क्योंकि ये जो अब इसी टाइम से उनके फेफड़े खराब होने शुरू हुए, तो आपको एहसास होगा कि उनका क्या हाल होगा जब वो बड़े होंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, उनके लंग फंक्शन 20% कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। तो इसीलिए हमें बहुत ही पूरे दृढ़ता से इसको लड़ना है। तो अभी तो ये जैसे होता क्या है, हर साल वही हो जाता है, फिर ये इसका सोल्यूशन ही नहीं निकल रहा। पब्लिक में जब तक ज़्यादा डिमांड नहीं आएगी तब तक इसके सोल्यूशन शायद निकले या ना निकले। तो क्यों हम चाहते हैं कि अपनी न्यू जनरेशन क्यों बर्बाद की जाए उनको, क्योंकि उनकी न्यूरोलॉजिकल सिस्टम भी ठीक नहीं होंगे, उनके लंग्स भी कॉम्प्रोमाइज होंगे। तो इसको देखते हुए आज के दिन हमें अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। उसका मतलब क्या है कि एक तो जैसे इंडोर रहना है, जब तक जैसे ही सूर्य अस्त हो तो ये इन्वर्टेड वेदर हो जाता है और पोल्यूशन और भी बढ़ जाती है। तो इसीलिए और जो भी वल्नरेबल लोग हैं उनको तो मास्क पहनना ही पहनना है, खास करके आप बाहर जाएंगे तो मास्क पहनना है। अगर जो आपके पास सुविधा है एयर प्योरीफायर की तो एयर प्योरीफायर लगाएं, उससे बहुत फ़ायदा होगा घर के अंदर, पर बाहर जाने में उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए हम एक तो अपनी तरफ से ध्यान रखें, दूसरा प्रेशर डालें अपनी एनवायरनमेंट म्यूनिसिपल्स पे और गवर्नमेंट्स पे टू से कि ये कब ख़त्म होगा। हर साल ऐसा होता है और मीडिया से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जैसे अब क्राइसिस होती है तभी आप लोग जागते हो,
اگر جو آپ 2 مہینے پہلے سے وارننگ شروع کر دیتے کہ ٹائم آ رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی سولوشن تب سے ہی سوچا جائے. اب تو صرف ایمرجنسی میجرز ہیں, اور ایمرجنسی میجرز تو ہونے ہی چاہیے, جیسے اب ٹریفک پہ, کنسٹرکشن پہ, اور جو سکولز کو بند کر دیا گیا ہے, ورک فرام ہوم, یہ سب چیزوں سے فائدہ ضرور ہوگا, پر یہ لیٹ ہے, آلریڈی ڈیمیج ہو چکا ہے. ڈاکٹر تریحان, جس طرح سے اس پورے ایشو کو پولیٹیسائز کیا گیا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ 30% جو مریض ہیں اسپتالوں کی طرف رخ کریں گے, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ صحیح ہے کیا؟ نہیں, یہ تو صحیح تو ہے کہ اب دیکھو پولیٹیکل کا کیا علاج ہے یہ تو مجھے پتہ نہیں ہے. گورنمنٹ آفٹر گورنمنٹ نے کچھ کیا کہ نہیں کیا, اور کرنے کے باوجود بھی ایسا ہو رہا ہے, پر ہم ہر سال سنتے ہیں کہ نئے نئے سولوشنز ہیں. اب آپ دیکھو چائنا نے بیجنگ میں اس سے بھی زیادہ پرابلم تھا, انہوں نے سالو کر دیا. انہوں نے اپنے ٹریفک جو مینجمنٹ ٹھیک کیا. کنسٹرکشن جو یہ ڈرائی کنسٹرکشن ہوتی ہے جس میں اڑتی ہے سیمنٹ, اس کو بین کر دیا کہ بھئی آپ اس کو ویٹ رکھو. تیسرا, وہیکولر ٹریفک کو لمٹ کیا. چوتھا سب سے بڑا, انہوں نے جائنٹ ایئر پیوریفائرز لگائے ہر جگہ, وہ ٹاورز ہیں, ایئر پیوریفائنگ ٹاورز. تو ہمیں ان سب چیزوں کی طرف دیکھنا ہے جو سٹی میں ہے. جو جہاں یہ کرالی جو جلایا جا رہا ہے اس کے لیے کیا سولوشن ہے؟ جو ہم نے سنا تھا کہ ایک ہیپی ہارویسٹر ہے جو وہ اس کو بھوسے کو رول کر کے اس میں بایو انرجی بھی ہو سکتی ہے, کھانا بھی ہو سکتا ہے, بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, پر وہ کیا ہوا اس کا؟ یہ تو میں نے ابھی تک سنا نہیں ہے اس سال کہ جو ہیپی ہارویسٹرز دیے بھی گئے تھے, کہتے ہیں 1 لاکھ دیے گئے تھے, ان کا کیا ہوا؟ اب یہ میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت دکھ کی بات ہے اور بھینکر ہے کہ ہم سارے سٹیزنز کو ایسا ایکسپوجر ہو رہا ہے. ایک انتم سوال ڈاکٹر تریحان, ہم لوگ اس پورے ایٹماسفیئر میں گھل مل گئے ہیں, ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ پولوشن کا جو ایئر کوالٹی انڈیکس کتنا ہے. آپ کیا اپنے پیشنٹس, تمام پیشنٹس ہیں, تمام لوگ ہیں, آپ ایک بڑے سرجن ہیں, کیا آپ سندیش دیں گے کہ کیسے رہنا ہے انہیں؟ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا ہے جب تک یہ سولوشن نہیں نکلے گا. اب اس کا کیا سولوشن نکلے گا, کب نکلے گا, یہ کسی کو پتہ نہیں ہے, کیونکہ میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ لاسٹ 10 سالوں سے یہی بات ریپیٹ ہو رہی ہے ہر سال, اور کوئی اس میں ڈفرنس نہیں ہے. اور اے کیو انڈیکس جو ہے وہ بڑھتا ہی جا رہا ہے, ان دا سینس کہ وہ ڈیٹیریٹ ہی ہوتا جا رہا ہے. یہ آپ لوگ اچھا کر رہے ہیں کہ میڈیا اب تو اٹینشن دے رہا ہے سب کو کہ آپ اپنے, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرو. تو ہم سب کو عادت پڑ چکی ہے ماسک پہننے کی. N95 ماسک پہنیں گے, اگر جو اس کا ایکسپوجر جو ہے یہ پولیوٹنٹس کا یہ بہت کم ہو جائے گا. تو اسی لیے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں, اسپیشلی جو لوگ ولنریبل ہیں, اور جن کو نہیں بھی پتا وہ بھی بیمار ہوں گے. اس سے آپ دیکھیں گے ڈائبٹیز کا انسیڈنس بڑھ گیا, لنگ کینسر کا بڑھ گیا, ہارٹ ڈیزیز کا بڑھ گیا, پینکریٹائٹس اور میننجائٹس, ساری چیزوں کو تو یہ اٹیک کر رہا ہے. اب کہاں رکے گی یہ بات جا کے؟ اس پہ ہم نے کیمپین شروع بھی کیا ہے. اب یہ مہینہ جو ہے نومبر کا, یہ بیٹ لنگ کینسر منتھ ہے, اور اس کے مادھیم سے ہم پروگرام کر بھی رہے ہیں. اور یہ ٹریجڈی ہے کہ اسی مہینے میں یہ اتنی ساری لنگ کے اوپر پرابلم آ رہی ہے. آپ سے بات کرنے کے لیے شکریہ. کیمرہ پرسن راہل کے ساتھ پشکل, بھارت سماچار, دلی.